मुमतहिना की आयत नंबर 8 अल्लाह पाक फरमाते हैं लजनहाकुमुल्लाहु अनिल्लज़ीना लम युकातिलुकुम फिद्दीन। अल्लाह ताला तुम्हें मना नहीं करता उन लोगों के बारे में जो तुमसे किताल नहीं करते हैं, जो तुमसे बराह रास्त लड़ते नहीं हैं। वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम, और जो तुम्हें तुम्हारे घरों से भी नहीं निकालते हैं। अन तबर्रुहुम, कि तुम उनसे बेजार हो जाओ। व तुक़सितू इलैहिम, और ये कि तुम उनसे इंसाफ ना करो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, बेशक अल्लाह ताला की ज़ात इंसाफ करने वालों से बहुत मोहब्बत करती है। इस आयत मुबारका का मौजू ये है कि हर दुश्मन एक तरह का नहीं होता। कुरान पाक में हर काफिर को एक तरह से नहीं बयान किया गया है। पीछे जो मिसाल बयान की गई थी वो बदतरीन काफिर की थी, जिन्होंने घरों से निकाला, जो दुश्मनी करते हैं, किताल करते हैं, वो किसी सूरत में हमारे वली नहीं बन सकते हैं। लेकिन जो काफिर आपसे लड़ता नहीं है, जो गैर मुस्लिम आपको तंग नहीं करता है और आपको आपके घरों से नहीं निकालता है, आपके खिलाफ सियासत नहीं करता है, साजिशें नहीं करता है, तो क्या उस गैर मुस्लिम से भी वैसे ही डील किया जाएगा जैसे कि उस शदीद तरीन दुश्मन के साथ डील किया जाएगा? तो नहीं, ये आयत मुबारक का फ़र्क बता रही है कि हर गैर मुस्लिम को एक तरीके से नहीं डील किया जाता है। लिहाजा बहुत सारे गैर मुस्लिम ऐसे होते हैं जो अच्छे होते हैं, जो बेज़रर होते हैं, तो उनके साथ अच्छे अंदाज से रहना और उनके साथ इंसाफ के रवैये के साथ रहना, इसको अल्लाह ताला मोहब्बत की निगाह से देखते हैं। क्योंकि बहुत उम्मीद होती है कि ऐसे गैर मुस्लिम जो हैं उनके दिल इतने अच्छे होते हैं कि अल्लाह पाक उनको ईमान की तौफीक दे दें। यहाँ पे बहुत अहम नुक्ता समझना है। ये सारे मौज़ूआत जो हैं सूरह अल इमरान और सूरह बकरा के हैं, जो वहाँ पे बड़ी तफसील के साथ आते हैं कि बहुत सारे ऐसे गैर मुस्लिम होते हैं जिन्हें इस्लाम से कोई मसला नहीं होता, जिन्हें मुसलमान से भी कोई मसला नहीं होता। चंद ऐसे लोग होते हैं जो फितना फैलाते हैं, जो नफ़रत फैलाते हैं। तो असल में जो है जितनी भी सख्ती बयान की जाती है वो उन चंद गैर मुस्लिमों के बारे में की जाती है। बाकी सारे जो लोग हैं ये अल्लाह ताला की मखलूक हैं, और इन तक दावत पहुँचाना, कुरान पहुँचाना और उनको दीन की तरफ माइल करना, ये इस बात की अल्लाह पाक की तरफ से जो है बड़ी रहमत की एक नज़र है कि अल्लाह ताला ने चंद लोगों को जो है वो इस्लाम का मुखालिफ बनाया है। अक्सरियत गैर मुस्लिम है मगर वो इस्लाम की जो है वो मुखालफत नहीं करती है। लिहाजा हमारे पास बड़ा एक ओपन मैदान मौजूद है कि ऐसे लोगों को दीन की तरफ बुलाया जाए और उनको दीन की खूबसूरती दिखाई जाए। और फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जो ये बैलेंस करना जानता है कि किससे कितनी नफ़रत करनी है, किससे कितनी मोहब्बत करनी है, किससे कितनी दुश्मनी रखनी है और किससे किस लेवल के ताल्लुकात होने चाहिए, जिसको ये इंसाफ करना आ जाए। अब यहाँ पे जो मुक़सित आया है ये कोई बादशाह का इंसाफ नहीं है, ये हर इंसान का अपना ज़ाती इंसाफ है कि जिसको ये डीलिंग करने आ जाती है, अल्लाह पाक ऐसे इंसाफ करने वाले से मोहब्बत करते हैं। इसी ज़मन में ये आयत मुबारका देखें कि हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे ताल्लुकात होते हैं, बहुत सारे रिश्ते होते हैं, किसको कितनी अहमियत देनी है, किसका क्या मुकाम है, हर रिश्ते को उसके हिस्से की अहमियत देना, उसके हिस्से का मुकाम देना और मोहब्बतों को, इज़्ज़तों को इंसाफ के साथ तकसीम करना, ये अल्लाह ताला की मोहब्बत लेने का बहुत बड़ा ज़रिया है। हम कभी इस अंदाज से नहीं सोचते कि जिसको मैं जितना दे रही हूँ और वो उसको उतना ही डिज़र्व करता है, ये मामला भी मुझे अल्लाह की मोहब्बत दिलवा सकता है। लिहाजा मैं बाकायदा कुरान की सबक सिखाता है कि हमने किस से किस लेवल की दोस्ती, किस लेवल का ताल्लुक़ रखना है, और ये इंसाफ रिश्तों में रखना जो है ये बहुत बड़ी खैर का सबब है। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नमा यनहाकुमुल्लाहु अनिल्लज़ीना क़ातलुकुम फ़िद्दीन। अल्लाह पाक तो सिर्फ तुम्हें उन काफिरों से मना करते हैं जो तुमसे दीन के मामले में लड़ते हैं। व अखरजुकुम मिन दियारिकुम, जो तुम्हें तुम्हारे घरों से निकालते हैं। व ज़ाहरू अला इखराजिकुम अन तवल्लौहुम, और उन्होंने एक दूसरे की मदद की कि तुम्हें जो है तुम्हारे घरों से निकाल दें। वमन यतवल्लाहुम, तो जो कोई उनसे दोस्ती रखेगा, फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो ये ज़ालिम हैं। अब इन दोनों आयत मुबारका का अगर रब्त देखा जाए, पीछे मुक़सितीन की बात की थी कि जिसे रिश्ते बैलेंस करने आते हैं, ताल्लुकात बैलेंस करने आते हैं, और यहाँ पे ज़ालिम कहा गया है। और जुल्म की जो हम अब तक तफसीर पढ़ चुके हैं कि जो चीज़ जिसको डिज़र्व करती है उसको वो चीज़ ना देना जुल्म कहलाता है। अल्लाह ताला की ज़ात इस बात को डिज़र्व करती है कि उसकी इबादत की जाए, शिर्क न किया जाए। जो ऐसा नहीं करता तो शिर्कुन ज़ुल्मुन अज़ीम कहा गया। माँ बाप और उस्ताद इस बात को डिज़र्व करते हैं कि उन्हें इज़्ज़त दी जाए, मोहब्बत और अदब दिया जाए। अगर वो नहीं दिया जाता तो गोया कि वो औलाद ज़ालिम है, वो शागिर्द ज़ालिम है। हमारी औलाद इस बात की मुस्तहिक है कि उसे वक्त दिया जाए, उसकी तरबियत की जाए, और अगर माँ बाप ये नहीं करते तो माँ बाप ज़ालिम है। तो गोया कि जिस रिश्ते को भी जहाँ पे, जिस ताल्लुक़ को भी जहाँ पे, जिस काम को भी जहाँ पे जो चीज़ डिज़र्व करती है वो उसको ना दिया जाए तो ये जुल्म है। लिहाजा अगर ऐसे काफिर के साथ दुश्मनी ना रखी जाए, मुखालफत ना की जाए, तो गोया कि ये भी जुल्म है। ये इस काबिल है कि इसको इसे इसके हिस्से की नफ़रत देनी है, ये इस काबिल है कि इसको इसके हिस्से की टफ दुश्मनी हमने देनी है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, इनके बारे में नरम रवैया रखेंगे, तो ये भी बहुत बड़ा जुल्म हो जाएगा।
پھر آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا آمنو، پھر یہاں پہ ایمان والوں سے بات ہو رہی ہے۔ اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات، جب تمہارے پاس مومن عورتیں آئیں ہجرت کر کے آئیں، فامتحنوہن، تو تم ان کا امتحان لے لو۔ اب جب مسلمان ہجرت کر رہے تھے تو مسلمان مردوں کے ساتھ مسلمان عورتیں بھی جو ہیں وہ ہجرت کرتی کرتی آ رہی تھیں، لیکن نبی علیہ السلام کے آنے کے بعد بھی یہ ہجرت کا سلسلہ جو ہے وہ باقی تھا۔ اب یہاں پہ گویا کہ ایک عورت جو ہے وہ مکہ چھوڑ کے مدینہ شریف آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک نیشنلٹی چھوڑ کے ایک دوسری نیشنلٹی میں آ رہی ہیں۔ اب یہاں پہ جو آنے کا طریقہ ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانا ہوتا ہے تو پاسپورٹ چاہیے ہوتا ہے، تو گویا کہ یہاں پہ پاسپورٹ کیا ہے؟ ایمان ہے، اور یہاں پہ آپ کے ڈاکومنٹس کیا ہیں؟ آپ کی ہجرت کرنا ہے۔ تو گویا کہ اس کی ویریفیکیشن کی جا رہی ہے کہ نبی آپ یہ دیکھیں کہ کیا واقعی وہ ایمان والی ہیں۔ اب ایمان کا تعلق تو اندر کی دنیا کے ساتھ ہوتا ہے، ظاہر کے ساتھ تو نہیں ہوتا۔ ہم کسی کا ایمان کیسے جج کر سکتے ہیں؟ تو پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو تو وحی کے ذریعے آگاہ کر دیا کرتے تھے کہ کس کا ایمان کتنا ہے، لیکن یہ کہ اگر ایک انسان ظاہری طور پہ ایک کوشش، ایک ایفرٹ دکھا دیتا ہے تو ہم اس کو جو ہے وہ ایمان والا ہی تصور کریں گے، کیونکہ عین ممکن ہے کہ وہاں سے ایسی عورتیں بھی آ سکتی تھیں جو کہ جاسوسی کے لیے آتی، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے آتی۔ تو یہ کہا کہ نہیں، پہلے ان کا بھی امتحان لیا جائے گا، لہٰذا اگر وہ ایمان کا اقرار کرتی ہیں اور اگر وہ ہجرت کر کے آ جاتی، کیونکہ ہجرت ایک بہت بڑا معیار ہے کہ جو اپنا گھر چھوڑ دیتا ہے، اپنی جائیداد، اپنی وراثت چھوڑ دیتا ہے، اپنے رشتے چھوڑ دیتا ہے، تو یہ ہجرت کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ تو گویا کہ یہ ان کے ایمان کی ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ پھر بھی فرمایا کہ نہیں، ان کو جانچو، ان کو پرکھو، ان کا امتحان لو، اللہ عالم بایمانہن، ہاں البتہ ان کے ایمان کی گہرائی جو ہے وہ تو صرف اللہ ہی جانتے ہیں، کون کس نیت سے کیا کر رہا ہے، کوئی انسان اس کو جج نہیں کر سکتا، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات جج کر سکتی ہے۔ فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، پھر جب تم اس بات کو جان لو، جو کہ ظاہری بات کہی گئی کہ کس طرح سے جانچنا ہے وہ آگے بتایا جا رہا ہے، تو اگر یہ مومنات ہیں فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، پھر یہ عورتیں دوبارہ جو ہے وہ کافروں کی طرف نہیں جائیں گی۔ مسلمانوں اور کافروں کا جو ہے وہ آپس میں یہ معاہدہ ہو چکا ہے کہ اگر مکہ سے کوئی بھاگ کر جو ہے مدینہ شریف آئے گا تو اس کو واپس کیا جائے گا، اور مدینہ شریف سے کوئی بھاگ کر اگر مکہ جائے گا تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا یہ سارا معاملہ جو ہے وہ مردوں کے بارے میں تھا، عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا کہ نہیں، اگر کوئی عورت وہاں سے آئے گی تو وہ واپس وہاں پہ لوٹائی نہیں جائے گی۔ لہٰذا اب یہ عورت جو ہے اگر شادی شدہ ہے تو اس کا جو کافر شوہر ہے اس کو یہ کہا جائے گا کہ تم اسلام قبول کرتے ہو، اگر وہ اسلام قبول کر دے تو نکاح بحال ہے، اور اگر وہ اسلام قبول نہیں کرتا تو گویا کہ یہ ہجرت کرنا اب ان کے اور اس کافر شوہر کے درمیان میں طلاق ہو جائے گی، اب اس عورت کا اس مرد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور پھر اسلام کا انصاف دیکھیے کہ وَآتُوهُم مَا أَنفَقُوا، اب ان کافروں نے جو ان عورتوں کا حق مہر دیا ہوا ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ ان کافر شوہروں کو ان کا حق مہر دے دو۔ ہمارا تو اگر بچہ گھر چھوڑ کے چلا جائے تو ہم کہتے ہیں اس کا ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہمارے کسی مال جائیداد سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہاں پہ بیوی شوہر کو چھوڑ کر آ رہی ہے، ایمان کی خاطر ہی آ رہی ہے، مگر قرآن یہ کہتا ہے کہ نہیں، اس شوہر کا جو پیسہ خرچ ہوا ہوا ہے بیوی کے اوپر، وہ حق مہر والا، وہ اس کو واپس کرنا چاہیے۔ پھر فرمایا وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ أَن تَنكِحُوهُنَّ، اور مسلمانوں کے اوپر اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اب وہ ان عورتوں سے نکاح کر لیں، کیونکہ اب تو ان کا سابقہ مردوں سے کوئی تعلق نہیں رہا ہے۔ اِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، لیکن اب جب یہ عورتیں مسلمان مردوں سے نکاح کریں گی تو مسلمان مرد اب ان کو دوبارہ سے دوسرا حق مہر دیں گے۔ وہ یہ نہیں کہ وہ پچھلے شوہر سے لے چکی تھیں، نہیں، اب یہ نئی نکاح میں آئی ہیں تو مسلمان مرد جو ہیں اب ان کو ان کا حق مہر دیں گے۔ وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ، اور تم جو کافروں کی عصمت ہے، یعنی کہ وہ عورتیں جو کہ مسلمان نہیں رہنا چاہتی ہیں، وہ کافر رہنا چاہتی ہیں، تو گویا کہ کافروں کی عزت کو مت رکو، ان کو جانے دو۔ وَصَلُوا مَا أَنفَقْتُمْ، اب تم نے جو ان کے اوپر خرچ کیا تھا، لہٰذا وہ مسلمان نہیں ہوئی ہیں، اب تمہارا حق مہر وہ تم کس سے لوگے؟ وہ تم ان کے نئے شوہروں سے لو، جو ان کافر عورتوں کے اب نئے کافر شوہر بنے ہیں، ان سے مانگو۔ وَلْيَصِلُوا مَا أَنفَقُوا، اور جو کافر عورتیں مسلمان ہو کے اب آئی ہیں تو کافروں کو بھی حق ہے کہ وہ اب نئے جو ان کے شوہر بنے ہیں، مسلمان شوہر بنے ہیں ان عورتوں کے، وہ ان سے اپنا حق لے لیں۔ انہی سارے ترجمے کی وضاحت یہ ہے کہ جو کافر عورت مسلمان ہو گئی ہے، لہٰذا جو اس کا پہلے والا شوہر تھا وہ اس کے نئے مسلمان شوہر سے جو ہے وہ حق مہر طلب کرے گا، اور اگر کوئی عورت جو ہے مسلمان مرد کی جو ہے وہ کافر ہی رہنا پسند کرتی ہے تو پھر اب مسلمان مرد جو ہے وہ اس کے جو نیا کافر شوہر ہوگا اس سے جو ہے وہ حق مہر طلب کرے گا، کراس معاملہ ہو جائے گا۔ ذالکم حکم اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ یحکم بینکم، اللہ پاک اس طرح سے تمہارے درمیان میں فیصلے فرماتے ہیں، ہر ایک کو اس کا حق دلوا رہے ہیں اللہ پاک۔ واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ کی ذات علم والی اور حکمت والی ذات ہے۔